हेलो गाइस, नमस्ते जी, अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल। मैं चनी शर्मा सबका स्वागत करती हूँ अपने चैनल चनी रिएक्ट्स में। आज हम जिस वीडियो पे रिएक्शन करने वाले हैं वो बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो होगी, जिसका टाइटल है द थ्रोन ऑफ अल्लाह, ब्रेथ टेकिंग बाय इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब। हाँ जी, द थ्रोन ऑफ अल्लाह, अल्लाह के अर्श के बारे में हम जानेंगे। तो चलिए, बहुत ही ब्यूटीफुल वीडियो होने वाली है, ये ज़रूर इस वीडियो को पूरा देखिएगा। तो चलिए, टाइम वेस्ट किए बिना वीडियो को स्टार्ट करते हैं, उसके बाद इसके बारे में बात करते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हु, अल्लाह ही है वो कि नहीं है कोई माबूद सवाए उसके। अल हय्युल क़य्यूम, वो खुद से जिंदा है और बाकी सबको कायम उसी ने रखा हुआ है। सबको जिंदा रखने वाला वो है, बाकियों की जिंदगी उससे मुस्तार है, उसकी जिंदगी हकीकी है, अपनी है। ला तअखुदुहु सिनतुम वला नौम, और उसकी जिंदगी इतनी कामिल है कि ना तो उसे ऊंघ आती है और ना नींद। हमारी जिंदगी आप देख लें नाकिस है, हम 24 घंटे के अंदर एक दफा जरूर मर जाते हैं। मौत नींद की बहन है ना। फिर सूरह अज़्ज़ुमर में भी आता है कि अल्लाह ताला ही है जो रात को जब तुम सोते हो तो तुम्हारे नफ्स को कब्ज़ कर लेता है, फिर जिसको अपने पास रखना होता है उसे रोक लेता है, जिसकी बाकी होती है उसको दोबारा वापस भेज देता है। तो नींद भी मौत की एक फॉर्म है। हमारी जो ज़िंदगी है वो भी नाकिस है, हम डिपेंडेंट हैं अल्लाह के ऊपर, इस एतबार से कि जब चाहे वो सांस रोक ले, और इस एतबार से भी कि 24 घंटे में हमें एक दफ़ा सोना ही पड़ता है, अदरवाइज आप अगले 24 घंटे। दुनिया का ज़हीन तरीन आदमी, दुनिया का ताकतवर तरीन आदमी कितने घंटे जाग सकता है? लहू मा फिस समावाति व मा फिल अर्द, उसी के लिए है आसमानों और ज़मीन की बादशाही। अच्छा, आसमान हमेशा जमा के सीगे के साथ आते हैं, ज़मीन सिंगुलर के सीगे के साथ, सवाए एक पारा नंबर 28 के अंदर कि अल्लाह ने 7 आसमान पैदा किए और इसके मिस्ल ज़मीनें भी। चूँकि ये अल्लाह ताला की तरफ से एक मिरेकल प्लैनेट है, रूए अर्ज़, ज़िंदगी अभी तक यहीं पे दरियाफ्त हुई है, जिस ज़िंदगी को हम जानते हैं, इसलिए अल्लाह ताला स्पेशली इसका जिक्र करता है। तो कुरान में जब भी आया ना कि आसमानों और ज़मीन की बादशाह, तो इससे मुराद पूरी कायनात। मन ज़ल्लज़ी यशफ़अउ इंदहु इल्ला बिइज़्निही, किसकी जुर्रत है कि अल्लाह के हुजूर किसी की शफात और सिफारिश कर सके सवाए उसके इज़्न के। ज़ाहिर है किसी की जुर्रत नहीं है। दुनिया में सिफारिश ये होती है कि किसी शरीफ आदमी को पकड़ के पुलिस ले गई है, तो एक वहाँ का बड़ा आदमी जाके सिफारिश करता है कि जी आपको गलतफहमी हुई है, मैं इसे शुरू से जानता हूँ, बड़ा शरीफ आदमी है। अब अल्लाह को इस तरह की सिफारिश तो कोई नहीं कर सकता कि या अल्लाह आपको गलतफहमी हुई है, बंदा गलत पकड़ लिया आपने, नहीं, ऐसे तो हो ही नहीं सकता। इसीलिए अल्लाह ने कहा कि इसकी जुर्रत है कि मुझे कहे, मुझे सिफारिश करे किसी की, कहे मेरे कहने से नहीं। यअलमु मा बैना अयदीहिम व मा खल्फहुम, वो जानता है जो इनसे पहले हो चुका, जो इनके बाद होने वाला है। यानी अल्लाह ताला हमारा जिसकी सिफारिश तुम मेरे पास लेके आओगे ना, मुझे पता है उसने पहले क्या किया और आंदा क्या करना है, मुझे बता रहे हो। और एक माना यह भी है कि जो सिफारशी भी है ना, अल्लाह ताला उनको भी जानता है कि उनका इल्म पहले का क्या था और बाद का इल्म क्या है। अल्लाह ताला ने हर एक को अपने इल्म से घेरा हुआ है। वला युहीतून बिशैइन मिन इल्मी इल्ला बिमा शाअ, अल्लाह के इल्म को कोई नहीं घेर सकता सवाए अल्लाह ताला जिसके लिए चाहे तो उसके ऊपर कोई इल्म आश्कार कर ले। यानी अल्लाह ताला के इल्म को कोई और मखलूक नहीं घेर सकती। अल्लाह ने सबको अपने इल्म से घेरा हुआ है, सवाए इसके कि वो जो सूरह आल इमरान में भी आता है 179 नंबर आयत में कि अल्लाह की ये शान नहीं है कि वो अपने गायब के ऊपर किसी को इत्तला दे सवाए अपने पैगंबरों के, और तुम्हारा काम है अल्लाह और उसके पैगंबरों पर ईमान लाओ। पैगंबर वो हस्ती होती है कि जिसको अल्लाह ताला गैब की खबरें देता है, गैब का इल्म देता है उतना जितना उसके लिए पसंद फरमाता है। इल्मुल गैब के ऊपर मेरा मसला नंबर 6A और 6B आप देख सकते हैं, वो डिटेल टॉपिक है। तो जितना जिसके लिए चाहता है अल्लाह ज़ाहिर फरमाता है, और जिसके लिए नहीं चाहता ज़ाहिर नहीं फरमाता। अच्छा, ये अब बाज़ इल्मुल गैब ऐसे हैं जो अल्लाह ताला ने अंबिया इकराम को दिए, और बाज़ ये हैं जो हमारे एतबार से वो आप समझ लें अनसीन इल्म है, लेकिन चूँकि वो फिज़िकल वर्ल्ड के साथ ताल्लुक़ रखते हैं,
اس لیے ہم اس کو علم الغیب کا لفظ تو نہیں بول سکتے، لیکن چھپے علوم ہیں، جیسے سائنٹیفک جو بڑے بڑے راز ہیں اس کائنات کے، وہ لوگوں نے دریافت کیے۔ میگنیٹک فیلڈ کا دریافت کرنا، کمپاس بنا لینا۔ فیراڈے نے 800 سے 200-300 سال پہلے ہی ہوا نا بجلی والا معاملہ۔ دنیا میں بجلی آئے ہوئے میکسیمم 150 سال گزرے، اس سے پہلے بجلی نہیں تھی۔ تو ایک انسان پہ اللہ نے راز کھولا ہے نا کہ اگر کسی کنڈکٹر کو میگنیٹک فیلڈ کے اندر موو کیا جائے تو اس میں وولٹیج پیدا ہو جاتی ہے، ای ایم ایف انڈیوس ہو جاتی ہے۔ یہ فیراڈے کو اللہ نے راز سمجھا دی ہے نا، نیوٹن کو کئی ایک چیزیں باتیں سمجھا دی، آئنسٹائن کو سمجھا دی، تیل زمین سے نکل آیا، گھڑی بنا لی، اتنی ساری چیزیں ہیں، جہاز بنا لیے، جیٹ انجن بنا لیے۔ تو یہ اس کائنات کے راز اللہ تعالیٰ لوگوں پہ کھولتا ہے۔ وسع کرسیہ السماوات والارض، اسی کی کرسی نے آسمانوں اور زمین کو گھیرا ہوا ہے۔ ولا یؤودہ حفظہما، اور اللہ تعالیٰ کو زمین و آسمان کی حفاظت کرنا کوئی مشکل نہیں ہے، تھکا نہیں دیتی یہ چیز۔ وہو العلی العظیم، اور وہ بہت بلند ہے اور عظمت والا ہے۔ اور وہ ایسی حفاظت نہیں ہے کہ کوئی اللہ تعالیٰ کو مصروف ہو گیا کہ اتنی مخلوقات پیدا کر کے اب کیا کرے گا، وہ ایسا نہیں ہے، بلکہ وہ اللہ تعالیٰ نے پہ کوئی گرا نہیں ہے اس کی۔ وہ تو سورۃ الانعام میں ہے کہ زمین کی گہرائیوں میں کوئی دانہ نہیں پھوٹتا، نہ زمین کے اوپر نہ سمندروں میں کوئی پتا بھی گرتا ہے مگر اس کے علم سے، اور اتنا کامل علم ہے کہ اللہ نے یہ سب کچھ ہونے سے پہلے لوح محفوظ میں لکھ لی ہے۔ تو ایک ڈیٹیل طلب ٹاپک ہے۔ سچ میں گائز بہت ہی بیوٹیفل ویڈیو تھا، اور اس میں آیت الکرسی کو انجینئر صاحب نے بہت ہی اچھے سے ایک ایک ورڈ ٹو ورڈ ایکسپلین کیا ہے کہ آیت الکرسی میں اللہ کیا فرما رہے ہیں، آیت الکرسی کا پورا میننگ کیا ہوتا ہے۔ اور سچ بات ہے گائز، اللہ تو اس پوری کائنات کے مالک ہیں، ٹھیک ہے۔ اللہ سے ہمیں ڈر کر رہنا چاہیے، اللہ ہی صرف ہماری حفاظت کر سکتے ہیں اور کوئی نہیں، اور اللہ ہی جسے چاہیں وہ علم دے سکتے ہیں۔ جیسے سر نے بتایا نا اس میں بھی کہ لائٹ کو انوینٹ کرنے والے کو، نیوٹن کو، آئنسٹائن کو، ان سب کو اللہ نے چاہا تو وہ علم ان کے اندر ڈالا جس سے وہ یہ چیزوں کو انوینٹ کر پائے۔ تو یہ بات فیکٹ ہے۔ آج لوگ کہتے ہیں نا ہم اپنی محنت سے ہوئے ہیں، وہ یہ ایسا ہوا ہے ویسا ہوا ہے، ہم نے سب کچھ کیا ہے۔ آپ لوگ کچھ نہیں کرتے، ہم لوگ کچھ نہیں کرتے ہیں۔ اللہ چاہتے ہیں اگر آپ کی قسمت میں وہ چیز لکھی ہے اللہ نے تو وہ آپ کو ملے گی ہی ملے گی، ٹھیک ہے۔ کہتے ہیں نا بہت محنت کری ہم نے، بہت، ارے محنت تو وہ لوگ کرتے ہیں جو مزدوری کا کام کرتے ہیں، محنت وہ کرتے ہیں جو پہلے آپ لوگوں نے دیکھا تھا نا، اور کولکاتہ میں وہ رکشے کو کندھے پہ اٹھا کے ایسے لوگوں کو بٹھا کے چلتے تھے۔ محنتی لوگ تو وہ ہوتے ہیں، ان کی جتنی محنت کوئی کر سکتا ہے کیا؟ ان کی جتنی محنت کوئی نہیں کر سکتا۔ تو اسی لیے یہ کہنا کہ ہماری اپنی محنت سے ہوئے، محنت ہوتی ہے، کرنا بھی چاہیے، بالکل کرنا چاہیے، انسان کی اپنی محنت بھی ہوتی ہے، بٹ اگر اللہ چاہتے ہیں تو ہی وہ چیز آپ کو ملتی ہے، اگر اللہ نہیں چاہیں گے تو وہ چیز آپ کو بالکل بھی نہیں مل سکتی۔ میں تو پورا اس بات پہ یقین کرتی ہوں، اللہ تو ایسی ایسی چیزیں دے دیتے ہیں جو ہم نے کبھی سوچی بھی نہیں ہوتی ہیں، ٹھیک ہے۔ بس اس پر ایمان مضبوط ہونے کی ضرورت ہے، آپ لوگوں کا ایمان پکا ہونا چاہیے اللہ کے اوپر کہ اللہ کبھی بھی کسی کو نا امید نہیں کرتا۔ جو ہمارے لیے بہتر ہے، جو ہمارے لیے ضروری ہے، وہ ہمیں ضرور سے ملتا ہے اگر اللہ چاہتے ہیں تو۔ آئی ہوپ آپ کو ویڈیو بہت بیوٹیفل لگا ہوگا۔ اگر ویڈیو بیوٹیفل لگا ہو تو اس ویڈیو کو لائک ضرور کرے گا، چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا، ویڈیو زیادہ سے زیادہ شیئر کریے گا کیونکہ یہ بہت بیوٹیفل ویڈیو ہے۔ اس میں آیت الکرسی کو ایکسپلین کیا گیا ہے ود دا میننگ، تو اسی لیے زیادہ سے زیادہ لوگ اس کو سنیں گے تو ان کو آیت الکرسی کا میننگ بھی پتہ چلے گا کہ اس کو وہ ہندی میں کیا ٹرانسلیٹ ہو رہی ہے، کس طرح سے اس کا مطلب ہے، تو لوگوں کو یہ بھی پتہ چلے گا۔ خالی پڑھنے سے کچھ نہیں ہوتا ہے، اس کا مطلب جاننا بھی بہت ضروری ہے۔ تو اس لیے آیت الکرسی ود دا میننگ ہے اس میں، تو آپ اس کو ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ، میری ریکویسٹ ہے اس کو شیئر ضرور کریے گا۔ تو چلیے جب تک میں ملتی ہوں نیکسٹ ویڈیو میں، دعاؤں مجھے ہمیشہ یاد رکھیے گا، آپ لوگ اپنا خیال رکھیے گا، رب راکھا۔